माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन व सामीन। आज फिर एक नए मौजू के साथ आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर हैं। सिलसिले गुफ्तगू इस्लामी तालीमात के तहत जारी व सारी है और उसके तहत हमने ज़िक्र किया था इल्म उलमा की फ़ज़ीलत अहादीस की रोशनी में। आइए सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। गुफ्तगू 12वें मरहले में दाखिल हो चुकी है। सिलसिले गुफ्तगू की ये 12वीं किस्त है। इल्म उलमा के ताल्लुक़ से गुफ्तगू जारी व सारी है। हमारे 8वें इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल इल्म ख़ज़ाइनुन व मफ़ातीहुस सुआल। फरमाने के इल्म व दानिश ख़ज़ाना कमाल है और उसकी कुंजी सवाल है। बरादरान ईमानी ये मुब्तला बह मसला है कि इंसान मालूमात न होने की बिना पर भी सवाल नहीं करता। सवाल करने में शर्म महसूस करता है, जिसकी वजह से वो बहुत सी मालूमात हासिल करने से महरूम हो जाता है। इंसान किसी भी उम्र के हिस्से में हो, उसको चाहिए कि वो सवाल करे। आम तौर से बच्चे तो फिर भी सवाल कर लेते हैं या कुछ नौजवान सवाल कर लेते हैं, लेकिन बुज़ुर्ग सवाल नहीं करते। होगी उनकी मालूमात बेहतर होंगी, लेकिन इंसान की मालूमात कामिल नहीं होती कभी भी। अगर किसी मसले में नहीं जानते हैं, किसी चीज़ के बारे में नहीं जानते, उसके दरियाफ़्त करना ये ऐब नहीं है, इसमें शर्मिंदगी नहीं है। न जानने में शर्मिंदगी है, मालूम न करना ऐब है। तो मौला फरमाते हैं हमारे 8वें इमाम के इंसान को चाहिए कि इल्म हासिल करे। इल्म व दानिश ख़ज़ाना कमाल है, कमाल तक पहुँचने का ख़ज़ाना है इल्म, और उसकी कुंजी, इस ख़ज़ाने की कुंजी सवाल है। सवाल करने से इंसान के इल्म में इजाफ़ा होता है, इल्म का ख़ज़ाना बढ़ता चला जाता है। जितना जितना इंसान सवाल करता जाता है उसकी मालूमात बढ़ती चली जाती है। सवाल करने में शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। अलग अलग अंदाज़ होते हैं, सवाल वगैरह बहस नहीं होना चाहिए। बाद लोग सवाल करते हैं बहस करने के लिए, दूसरे को पस करने के लिए। सवाल करें अपनी मालूमात में इजाफ़े के लिए। अगर इंसान संजीदा है और मालूमात हासिल करना है तो उसको सवाल करना चाहिए। पहले से इल्म है तो बहस फंसाने के लिए सवालात नहीं करना चाहिए। न अपना वक्त ज़ाया करे इंसान, न दूसरे का वक्त ज़ाया करे। बाद लोग एक ही सवाल को कई लोगों से करते हैं कि उन्होंने ये बताया था, उन्होंने ये बताया था। किसी ऐसे इंसान से सवाल करे कि जहाँ इत्मीनान हो जाए, एक की बात दूसरी जगह नकल ना करे कि फ़लाँ साहब ये बता रहे थे। तो इंसान सवालात करे। अगर उसको इल्म नहीं है, मालूमात में यकीनन इजाफ़ा होगा। शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। तो हमारे 8वें इमाम ने क्या फरमाया कि इल्म व दानिश ख़ज़ाना कमाल है, कमाल तक पहुँचने का ख़ज़ाना है और इसकी कुंजी सवाल है। एक हदीस में 8वें इमाम फरमाते हैं कि अल मोमिनु ला यमल्लु मिन तलबिल इल्म तूला दहरे। फरमाने कि एक मर्द मोमिन तमाम मुद्दत हयात में तहसील इल्म करने से खस्ता नहीं होता, थकता नहीं है। अगर एक इंसान मर्द मोमिन है तो सारी ज़िंदगी भी अगर इल्म हासिल करता है तो 8वें इमाम के नज़दीक थकता नहीं, थकन का एहसास नहीं करता। और तलब होनी भी ऐसी चाहिए, इल्म के तालिब को ऐसा ही होना चाहिए, तालिब इल्म को ऐसा ही होना चाहिए कि वो सारी ज़िंदगी भी अगर इल्म हासिल करे तो थकन का एहसास न हो। फरमाया कि जो मर्द मोमिन होता है वो तमाम उम्र भी अगर इल्म हासिल करता है तो उसको एहसास थकन नहीं होता है। एक और हदीस में 8वें इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, मन अफ्तन्नास बिगैर इल्मिन लअनतहु मलाइकतुस समावात वल अर्ज़। फरमाने की जो बग़ैर मालूमात के फ़तवा देता है, बग़ैर मालूमात के फ़तवा देता है, उस पर ज़मीन व आसमान के फ़रिश्ते लानत करते हैं। बाद लोग बात पे फ़तवा देते हैं, हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं होता, इस्लामी तालीमात में ऐसा नहीं है। ख़ास तौर से मज़हब तशय्युओं में कि बात पे फ़तवे नहीं दिए जाते। फरमाया कि जो बग़ैर मालूमात के फ़तवा देता है, 8वें इमाम फरमाते हैं, उस पर ज़मीन व आसमान के फ़रिश्ते लानत करते हैं। यानी फ़तवा दे इंसान तो मालूमात की रोशनी में दे, बग़ैर मालूमात के फ़तवा ना दे। जो बग़ैर मालूमात के फ़तवा देता है तो इमाम हश्तुम फरमाते हैं कि उसके ऊपर ज़मीन व आसमान के फ़रिश्ते लानत करते हैं, वो मुस्तहक़ लानत करार पाता है।
بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کو معلومات نہیں ہوتی، اپنی خفت مٹانے کے لیے اور اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے کہ لوگ کیا سوچیں گے، ان کو یہ بھی نہیں معلوم ہے، تو لوگوں کو غلط بات بتا دیتے ہیں، غلط مسئلہ بتا دیتے ہیں، غلط فتویٰ بتا دیتے ہیں۔ جب تک علم نہ ہو اس وقت تک کہ فتویٰ یا مسئلہ یا معلومات نہیں دینی چاہیے۔ خود کو پہلے معلومات ہونی چاہیے، صحیح اور درست یقین ہو، تب انسان دوسروں کو بتائے، اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے یا اظہار قابلیت کے لیے، یا یہ سوچ کر کے لوگ کیا سوچیں گے، ان کو یہ بھی نہیں آتا، یہ سوچ کر کے کسی کو غلط مسئلہ یا فتویٰ نہ بتائے۔ جس کے بارے میں خود معلومات ہو وہی بتائے، وہی مسئلہ بتائے، وہی فتویٰ دے، اور معلومات نہیں ہے، مسئلہ نہیں جانتا، فتوے سے ناواقف ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ پرہیز کرے، احتیاط کرے، یہ کہے کہ ہم پوچھ کے بتائیں گے یا دیکھ کر کے بتائیں گے، اپنے سینئر سے پوچھ کے بتائیں گے۔ اس میں شرم کی بات نہیں ہے۔ شرم کی بات یہ ہے کہ انسان کو ہم غلط مسئلہ بتائیں اور اس کے اوپر عمل کر لے جائے تو اس کے گناہگار بھی ہم ہی ہوں گے۔ لہٰذا یہ کہہ دینا آسان ہے کہ ہمیں نہیں معلوم ہے، دیکھ کے بتائیں گے، ہمیں نہیں معلوم ہے، اپنے سینئر سے معلوم کر کے بتائیں گے۔ بعض لوگ اپنی قابلیت کے اظہار کے لیے، شرمندگی مٹانے کے لیے کوئی بھی مسئلہ غلط بھی بتا دیتے ہیں، تو اس سے انسان کو چاہیے کہ وہ پرہیز کرے، کیونکہ 8ویں امام فرماتے ہیں کہ جو بغیر معلومات کے فتویٰ دیتا ہے اس پر زمین و آسمان کے فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ ہمارے 10ویں امام علی نقی علیہ السلام کے ارشاد گرامی ہیں، ان العالم والمتعلم شریکان فی الرشد۔ فرما رہے ہمارے 10ویں امام کے عالم و متعلم، علم حاصل کرنے والا، علم سکھانے والا، دونوں ترقی و کامیابی میں کہ جو کمال کی جانب ہے حصے دار ہیں۔ ترقی و کامیابی میں، رشد و کمال میں دونوں برابر کے حصے دار ہیں، استاد بھی، شاگرد بھی، عالم بھی اور متعلم بھی، استاد بھی، شاگرد بھی، دونوں ترقی و کامیابی میں کہ جو کمال کی جانب ہے حصے دار ہیں۔ علم سکھانا اور سیکھنا دونوں کا مرتبہ ہے، علم حاصل کرنے والے کا بھی اور علم سکھانے والے کا بھی، دونوں صاحب مرتبہ ہیں۔ ہمارے 10ویں امام نے دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا، ایک اور حدیث میں ہمارے 10ویں امام ارشاد فرماتے ہیں، ارجح من العلم حاملہ۔ فرمانے کی قدر و منزلت ایک عالم کی قدر و منزلت ایک عالم اس کی معلومات یا علم سے زیادہ ہوتی ہے۔ انسان جب علم حاصل کر لیتا ہے تو اس کی وجہ سے ایک عالم کی قدر و منزلت ہوتی ہے۔ ارجح من العلم حاملہ، قدر و منزلت ایک عالم اس کی معلومات یا علم سے زیادہ ہوتی ہے۔ انسان جتنا علم حاصل کرتا چلا جاتا ہے اس کی قدر و منزلت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے، اپنے مدارج میں اضافہ کرے، مرتبے میں اضافہ کرے۔ جو لوگ علم حاصل نہیں کرتے ہیں، ابھی تک نہیں سیکھ پائے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے۔ علم کے سلسلے میں بے شمار فضیلتیں بیان ہوئی ہیں، صاحب علم کی بھی، اور اس سے زیادہ جو اپنے علم پر عمل کرتا ہے اس کی اور زیادہ فضیلت ہے۔ ہم جس دین کے، جس مذہب کے ماننے والے ہیں، فالوور ہیں، اس کی تعلیمات یہی ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ علم حاصل کریں، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ۔ یہ نہ سمجھے کہ صرف مسلمان مرد پر علم حاصل کرنا واجب ہے، بلکہ مسلمان عورت پر بھی علم حاصل کرنا واجب ہے۔ ہماری اسلامی تعلیمات میں یہی سکھایا گیا ہے کہ انسان مرد بھی علم حاصل کرے، انسان عورت بھی علم حاصل کرے۔ ہر مسلمان مرد اور عورت پر علم کا حاصل کرنا فرض قرار دیا گیا ہے، واجب قرار دیا گیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔